अली असगर को चीर कर मेरे हुसैन की बाजू मुबारक में जा लगा। तारीख में लिखा, अली असगर के जिस्म का खून मेरे हुसैन के हाथों में गिरा। चाहा कि अली असगर के खून को जमीन के हवाले करे। जमीन चीख उठी और कहा, मौला अगर ये नाहक खून हम पर गिराते हैं तो रोजे महशर तक मैं अनाज नहीं उगाऊंगी। इमाम हुसैन ने चाहा कि इसे आसमान के हवाले करे। आसमान कहने लगा, नबी के नवासे हमारी तरफ इसे ना फेंकना, नहीं तो रोजे महशर तक बारिश नहीं बरसाएंगे। इमाम हुसैन ने खून अली असगर मुंह पर मला और कहा, लोगों रोजे महशर में मैं असगर को साथ लेकर आऊंगा और अल्लाह के सामने सवाल करूंगा, मेरे असगर का क्या जुर्म था। फिर अली असगर के लाश को जैसी बाजू में छुपाकर खेमे में लाए। बीबी शहरबानो और जैनब ने पूछा, ऐ मौला मेरे बच्चे ने पानी पिया। फिर जैसी मेरे हुसैन ने असगर को अपनी बाहों से हटाया, बीबी चीख के कहने लगी, या मौला जिसने मेरे मासूम बच्चे को मारा, क्या उसकी कोई औलाद ना थी। फिर मेरे हुसैन ने अपने नन्ही सी जान की कब्र बनाई और करबला की गर्म जमीन में दफन कर दिया। मेरे असगर का क्या कसूर था, मेरे असगर ने क्या बिगाड़ा था। अभी तो उस मासूम ने दुनिया भी न देखी थी, फिर भी उस मासूम पर तीर क्यों चलाया था। उस मासूम पर इतने सितम क्यों, वो जालिम इतने बेरहम क्यों। मेरी आंखों के आंसू रुकते नहीं, करबला का मंजर मेरी आंखों से जाता नहीं। दिल रोए बिना सब्र कर नहीं सकता, असगर की शहादत के बिना वाक़या करबला पूरा हो नहीं सकता। मेरे इमाम के उस घोड़े पर कुर्बान हो जाऊं, उसे भी पता है मेरे आका का चोट से जिस्म मुबारक छलनी है। घोड़े ने अपने घुटने को जमीन में टेक दिया। मेरे आका हुसैन ने अपने सर मुबारक को मैदान करबला की जमीन पर रखने वाले थे कि शिमर आ गया और मेरे हुसैन के सीने पर सवार हो गया। मेरे हुसैन ने कहा, तू कौन है और क्या इरादा है। जालिम कहता है, मैं शिमर हूँ और इरादा आपके सर को कलम करना है। मेरे आका कहते हैं, जालिम मेरे सीने से उतर जा, मुझे मेरे रब के लिए 2 रकात नमाज अदा कर लेने दे, मुझे सजदा कर लेने दे। मेरे हुसैन ने अपनी ताकत से उसे दूर किया और खुद को सजदे में लेकर आए। कोई भी तलवार ऐसी न थी जो मेरे हुसैन के सर मुबारक को काट सके। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे पर तलवार न चली तो ये तो नबी के लाडले नवासे थे, शेर खुदा के जिगर के टुकड़े थे। मेरे हुसैन पर तलवार क्या चलती। सजदे की हालत में मेरे आका के सर मुबारक को कलम कर दिया जाता है। जैसे मेरे आका के सर को कलम किया जाता है, वैसी सूरज ने मुंह छुपा लिया, चांद ने अपना मुंह छुपा लिया, करबला में अंधेरी छा गई। रिवायतों में आता है, खाने काबा के पत्थर से इमाम हुसैन की शहादत के बाद खून का फव्वारा जारी हुआ। बैतुल मुकद्दस की हर ईंट से हुसैन की शहादत के बाद खून जाहिर हुआ था। मैं इमाम को शहीद करने के बाद भी इन जालिम यजीदियों का जुल्म नहीं थमा था। इन जालिम यजीदियों ने तमाम खेमों में आग लगा दी और जब आग लगी तब छोटे छोटे बच्चे खेमे में थे, औरतें खेमे में थी। इन जालिमों ने बीवियों के सरों से चादरें छीन ली, जिनके सर के बाल को आसमान के चांद ने न देखा था, सितारों ने न देखा था, सूरज ने न देखा था। उनके मुकद्दस सरों से चादरें छीन ली गई। अल्लाहु अकबर। हजरत सकीना ने कानों में बालियां पहनी थी। एक यजीदी ने बाली इस तरह छीनी कि उनके कानों से खून जाहिर हो गया, मगर ये सब सब्र कर रहे थे। मेरे हुसैन के सर मुबारक को नेज़े पर बुलंद करके यजीद ले जा रहे हैं। तमाम शहीदों के सर भी नेज़े पर थे। मेरे हुसैन का सर मुबारक नेज़े पर सबसे बुलंद और ऊंचा था। ये देख बीबी जैनब फरमाती हैं, ऐ यजीदियों देखो, तुम्हें क्या लगा था, तुमने नबी के नवासे को कत्ल कर दिया, तुमने मेरे भाई को हरा दिया। देखो मेरा भाई आज भी बुलंद है, कल भी बुलंद था और कयामत तक बुलंद रहेगा। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। हुसैन तेरी अजमत को सलाम, हुसैन तेरी ताकत को सलाम, हुसैन तेरी रिफअत को सलाम, हुसैन तेरे मुकाम को सलाम, हुसैन तेरी सदाकत को सलाम। हुसैन तुमको मदीना सलाम कहता है, हुसैन तुमको जमाना सलाम कहता है। खुदा की राह में सर को काट दिया तुमने, निजाम कुफ्र को मिटा दिया तुमने।
میرے حسین اپنے سبھی عزیزوں کو اب کھو چکے تھے، چھوٹے سے بڑے ہر ایک نے شہادت میں اپنا نام لکھوا لیا تھا۔ اب میرے حسین نے ایک صندوق سے اپنے نانا مصطفیٰ کا عمامہ نکالا اور سر پر باندھا، اپنے بابا علی کی تلوار ذوالفقار حیدری اٹھائی، پھر بی بی زینب سے وصیت کی، اے میری بہن زینب، تو نے مدینے سے کربلا تک میرا ساتھ دیا، ہر منظر میں صبر کی مثال بنی۔ جب تو اپنے بھائی کو تیر سے چھلنی دیکھے، جب تو اپنے بھائی کو نیزے پر دیکھے تو میری بہن صبر کرنا۔ پھر ابن حسین نے اپنی بیوی شہربانو کو گلے لگایا اور انہیں بھی صبر کی وصیت کی، انہیں دلاسا دیا۔ امام زین العابدین جو بیمار تھے، جنگ میں جانے کے قابل نہ تھے، انہوں نے بھی جنگ میں جانے کی اجازت مانگی، مگر حسین نے منع کر دیا۔ شاید ہمیں کربلا کا واقعہ سنانے کے لیے وہ بچا لیے گئے تھے۔ اب آپ وہاں جا رہے ہیں جہاں چچا باز گئے نہ لوٹ کر آئے، بھائی علی اصغر، بھائی علی اکبر گئے نہ لوٹ کر آئے، اگر آپ چلے گئے تو ہم بابا کسے کہیں گے؟ حسین نے سکینہ کو صبر کی نصیحت دی اور میدان کربلا کی طرف بڑھے۔ وہاں یزیدیوں سے کہا، تم میرے خون کے پیاسے کیوں ہو؟ مجھے کیوں شہید کرنا چاہتے ہو؟ یزیدی کہتے ہیں، بیعت کرو زندگی ملے گی۔ حسین نے جواب دیا، اگر بیعت کرنی ہوتی تو میں اپنے بیٹے علی اکبر کو کیوں لے کر آتا؟ میں اپنے بیٹے علی اصغر کو کیوں لے کر آتا؟ بھائی عباس کو کیوں لاتا؟ میں کٹ سکتا ہوں لیکن باطل کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دے سکتا۔ میرے مولا کے ہاتھ میں ذوالفقار حیدری ہے، اولاد جو شیر خدا کی تھی، جن کے سامنے آنے سے لوگ بھی کانپتے تھے۔ میرے حسین نے میمنہ صاف کر دیا، محصرہ صاف کر دیا، لشکر کی قلب پر حملہ کیا اور وہ بھی صاف کر دیا۔ وہ تلوار جو بھوک سے نہ رکی، وہ تلوار جسے موت کا تصور نہ روک سکا، وہ تلوار جو پیاس سے نہ روک سکی، وہ تلوار جسے زینب کی محبت نہ روک سکی، وہ تلوار جو شہربانوں کے آنسو سے نہ رکی۔ حسین کی وہی تلوار چلتے چلتے رک جاتی ہے، مگر بھوک کی وجہ سے نہیں رکی ہے، پیاس کی وجہ سے نہیں رکی ہے، زینب کے آنسو دیکھ کر نہیں رکی ہے، شہربانوں کی محبت دیکھ کر نہیں رکی ہے۔ حسین کی تلوار اہل بیت کی وجہ سے نہیں رکی ہے۔ اگر حسین کی تلوار رکی ہے تو 2 رکعت نماز کے لیے رکی ہے۔ خدا کی قسم، آپ کو اور ہم کو سکھانے کے لیے تھا، آپ کو ہم کو نماز کا مرتبہ بتانے کے لیے تھا۔ آج ہر نعمت حاصل ہونے کے باوجود ہم نماز میں بہانے بناتے ہیں، نماز چھوڑتے ہیں، مگر دیکھو ہمارا حسین بھوکے پیاسے نماز نہیں چھوڑ رہے۔ میرے آقا حسین زخموں سے چور 22,000 یزیدیوں کو جہنم پہنچا چکے تھے۔ میرے حسین نماز کے لیے گھوڑے سے اترنے ہی والے تھے۔ میرے امام کا جسم مبارک تیروں سے چھلنی تھا، تیروں سے پورا جسم ڈھکا ہوا تھا۔ عالموں کے کہنے پر پانی بند ہوا، چھوٹا چھوٹا بچہ پیاس کی شدت سے رو پڑا، یہ دیکھ کر پانی بھی خود میں شرمندہ ہو گیا۔ یوں ہوا ابن حسین کی چھوٹی بیٹی سکینہ اپنے چچا عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے فرماتی ہیں، چچا مجھے پانی چاہیے، پیاس کی شدت نے مجھے بے قرار کر دیا ہے۔ عباس کا دل چھلنی ہو گیا، نہر تک پہنچے، ہاتھوں میں پانی بھرا، مگر سکینہ کا سوکھا چہرہ یاد آیا اور پانی وہیں گرا دیا۔ مشکزہ بھرا اور دوڑی خیمے کی طرف، مگر شمر چلایا، ایک قطرہ بھی حسین تک نہ پہنچے۔ چاروں طرف سے حملہ ہوا، ایک ہاتھ کٹ گیا، پھر دوسرا، پانی دانتوں میں دبایا، مگر مسکزہ پر تیر لگنے سے مسکزہ بھی پھٹ گیا اور سارا پانی گر گیا۔ کینہ کی آس ہی رہ گئی، بچوں کے لب سکھ کے سکھ ہی رہ گئے۔ ظالموں کی بے رحمی دیکھ رہے ہو، میرے حسین کا صبر دیکھ رہے ہو، ہندو تم نے ایسا کیوں کیا؟ میرے حسین کو پیاسا کیوں کیا؟ تو تجھے شیر خدا کی اولاد سے خوف نہ آیا؟ کیا تجھے نبی کے نواسوں پر رحم نہ آیا؟ ہم لعنت بھیجتے ہیں یزید کے نام کے ہر ایک لفظ پر، ہم لعنت بھیجتے ہیں یزید پر آغاز قیامت تک۔